अलीज़ा एक अमीर बाप की बिगड़ी हुई बेटी थी, जिसको लगता था कि दौलत और ताकत ही सब कुछ है। मगर जब उसका सामना उस लड़के से हुआ जिसकी वो यूनिवर्सिटी में सबके सामने इज्जत उछालती थी, गरीब भिखारी कहकर मजाक बनाती थी, तब हकीकत सामने आई और फिर ऐसा हुआ जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। यूनिवर्सिटी के पहले दिन सब नए कपड़ों, स्टाइलिश बैग और महंगे मोबाइल फ़ोन के साथ दाखिल हो रहे थे, लेकिन एक लड़का सबसे अलग दिखाई दे रहा था। उसका नाम फ़हद था। सादा नीला कुर्ता, फटा हुआ बैग और पैरों में पुरानी चप्पल। देखते ही कोई भी कह देता ये लड़का गरीब है, शायद किसी स्कॉलरशिप पर पढ़ रहा है। साथ ही इसी क्लास में थी अलीज़ा, जो शहर के बड़े प्रॉपर्टी डीलर की बेटी थी। पैसों की कोई कमी नहीं थी, लेकिन अक्ल और तहजीब से बिल्कुल खाली। उसके लिए क्लास रूम एक शो ऑफ करने की जगह थी। नए ब्रांड्स के कपड़े, आईफोन का नया मॉडल और दोस्तों की बड़ी टोली जो हर वक्त उसके इर्द गिर्द रहती थी। पहली ही क्लास में जब अलीज़ा की नज़र फ़हद पर पड़ी तो उसकी भवें तन गई। या अल्लाह, ये क्या बुला है। उसने अपनी सहेली से कहा, ये भिखारी कहाँ से आ गया क्लास में। मुझे लगा ये यूनिवर्सिटी सिर्फ स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स के लिए है। क्लास ख़त्म होते ही अलीज़ा सीधी फ़हद के पास गई और तंज़िया लहजे में बोली, तुम्हें एडमिशन कैसे मिल गया। लगता है यूनिवर्सिटी ने खैरात बांटनी शुरू कर दी है। फ़हद ने कोई जवाब नहीं दिया, बस एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उठा और बाहर निकल गया। अलीज़ा को वो मुस्कुराहट और भी चुभ गई। अगले दिन कैंटीन में फ़हद एक कोने में बैठा अपने टिफ़िन से रोटी सालन खा रहा था। अलीज़ा अपने दोस्तों के साथ वहाँ आई और ज़ोर से बोली, ये कौन बदबूदार सालन खा रहा है, लगता है किसी लंगर से आया है। अलीज़ा की बात सुनकर सब स्टूडेंट्स हंसने लगे। कोई इसे समझाओ, ये यूनिवर्सिटी है, कोई लंगर खाना नहीं है। फ़हद ने खामोशी से अपना खाना समेटा और वहाँ से चला गया। उस दिन के बाद ये रोज़ का मामूल बन गया। कभी अलीज़ा क्लास में उस्ताद से कहती, सर मुझे फ़हद से दूर बिठा दें, मुझे गरीबों से एलर्जी है। कभी ग्रुप प्रोजेक्ट में कहती, सर प्लीज़ इसको हमारे ग्रुप से निकाल दें, इसकी वजह से हमारी प्रेजेंटेशन ख़राब लगेगी। कभी लाइब्रेरी में वो और उसके दोस्त फ़हद की कुर्सी पर चिंगम चिपका देते, कभी उसकी किताबों पर पेन चला देते। और एक बार तो उसके बैग में चुपके से पर्ची डाल दी जिस पर लिखा था, बेकारियों का यूनिवर्सिटी में कोई काम नहीं। लेकिन फ़हद ने कोई जवाब नहीं दिया, न प्रिंसिपल से शिकायत की, न शोर मचाया। वो हर बार खामोश रहा और बस पढ़ाई करता रहा। कभी दूसरे तलबा को भी हैरत होती कि ये लड़का सब कुछ कैसे बर्दाश्त कर लेता है। कोई और होता तो कब का अलीज़ा को जवाब दे देता, लेकिन वो तो जैसे पत्थर का बना हुआ था, सिर्फ मुस्कुरा देता, जैसे उसे पता हो कि ये सब उस असर जंग के आगे कुछ नहीं जो वो खुद के साथ लड़ रहा है। कई लड़कियां जो अलीज़ा की तरह मगरूर न थी, कभी उसे कहती, फ़हद तुम्हें ये सब बर्दाश्त नहीं करना चाहिए, कम अज़ कम तुम एक बार तो जवाब दो। लेकिन वो सिर्फ इतना कहता, जवाब अगर चीख कर देना पड़े तो इसमें वज़न नहीं होता। अलीज़ा को उसकी ये बात और ज़्यादा चुभती, अब ये मुझे नसीहत करेगा, वो गुस्से में कहती। फिर आया वो दिन जब यूनिवर्सिटी में यूथ एंटरप्रेन्योर कॉन्फ्रेंस का इनकाद हुआ। सब तलबा को इसमें शरीक होना था। बड़े बड़े बिजनेसमैन और CEO आ रहे थे। अलीज़ा अपनी पूरी शान और शौकत में पहुंची, महंगे कपड़े, मेकअप और ब्रांडेड परफ्यूम की खुशबू। स्टेज पर अनाउंसर आया और बोला, अब हम बुला रहे हैं उस नौजवान को जिसने 24 साल की उम्र में अपनी पहली कंपनी कायम की और आज इसकी दौलत 500 करोड़ से ज़ायद है, जिसने यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हुए अपनी शनाख्त छुपाए रखी। आइए खुशामदीद कहें मिस्टर फ़हद मलिक को। पूरा हाल एक लम्हे के लिए साकित हो गया। अलीज़ा की आंखें खुली की खुली रह गई। उसके मुंह से अल्फाज न निकले, वो पसीने से भीग गई। नहीं, ये मजाक है, ये कैसे हो सकता है। फ़हद पूरे एतमाद अंदाज में सूट पहनकर स्टेज पर चढ़ रहा था। उसके पीछे सिक्योरिटी गार्ड्स, मैनेजमेंट टीम और मीडिया वाले। वही लड़का जिसे सब भिखारी कहते थे, आज सबका फ़ख्र बन चुका था। स्टेज पर खड़े होकर उसने कहा, अक्सर लोग हमें हमारे कपड़ों, हमारी ज़बान और हमारे अंदाज से जांचते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि असल कीमत इंसान की सोच में होती है। मैं आज यहाँ इस सोच की बदौलत खड़ा हूँ और उन लोगों की वजह से भी जो रोज़ मुझे नीचा दिखाने की कोशिश करते थे। अलीज़ा का चेहरा शर्मिंदगी और पछतावे से सुर्ख हो चुका था। वो चाहती थी कि ज़मीन फटे और वो इसमें समा जाए। फ़हद ने एक बार फिर उसकी तरफ नज़र डाली। उसने उसे बिल्कुल इसी तरह नज़रअंदाज कर दिया जैसे वो हमेशा उसके वजूद को नज़रअंदाज करती रही थी। कॉन्फ्रेंस ख़त्म हो गई। हाल की रौनक मद्धम हो चुकी थी, लेकिन अलीज़ा के अंदर एक तूफ़ान मच रहा था। जो खुद को सबसे बरतर समझती थी, आज वो अपने आप से नज़रें नहीं मिला पा रही थी। वही लड़का जिसे उसने हर रोज़ जलील किया था, आज उसी की कामयाबी की रोशनी में वो खुद मान पड़ गई थी। वो कुर्सी पर बैठी काँप रही थी, पसीना माथे से बह रहा था और आंखें खुली की खुली रह गई थी। फ़हद स्टेज से उतर चुका था। मीडिया वाले उसके पीछे दौड़ रहे थे। लोग सेल्फी लेने को बेताब थे और अलीज़ा वहीं जमी हुई थी। रात भर अलीज़ा को नींद ही ना आई। हर ताना, हर मजाक, हर जहर भरा जुमला जो उसने फ़हद पर कसा था, आज वो सब उसकी अपनी रूह पर वार बनकर लौट रहा था। अलीज़ा रात भर करवटें बदलती रही। हर जुमला, हर तंज और हर मजाक जो उसने फ़हद पर कसा था, आज उसके अपने दिल पर ज़ख्म बनकर लग रहा था। उसे याद आया कि उसने उसके कपड़ों का मजाक उड़ाया था, उसकी किताबें फेंकी थी, उसकी कुर्सी पर चिंगम लगाई थी, और सबसे भयानक ये कि उसके इंसान होने पर ही सवाल उठाया था। सुबह होते ही वो सीधी यूनिवर्सिटी पहुंची। नज़रें झुकी हुई थी, चेहरा थका हुआ और होंठ सूखे हुए। जैसे ही उसने क्लास में कदम रखा, सबसे पीछे उसने देखा फ़हद अपनी पुरानी सीट पर बैठा था। वही सादगी, वही पुरसकून चेहरा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। अलीज़ा आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब गई। पूरी क्लास की नज़रें उन दोनों पर थी। अलीज़ा की आवाज़ काँप रही थी। मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। फ़हद ने सर उठाया, उसकी तरफ देखा मगर कुछ न कहा। उसकी ये खामोशी पहली बार अलीज़ा को काटने लगी। जो खामोशी कल तक उसे कमज़ोरी लगती थी, आज बर्फ़ जैसी ठंडी और भारी महसूस हो रही थी। अलीज़ा फ़हद के पास बैठ गई। मुझे नहीं पता था तुम कौन हो, लेकिन सच ये है जो मैंने किया वो किसी के साथ नहीं होना चाहिए।
میں شاید انسان تو تھی مگر انسانیت بھول گئی تھی۔ فہد نے بہت آہستگی سے کہا، تمہارے لیے میں اب کون ہوں؟ وہی پرانا فہد جو ٹفن میں روٹی سالن لاتا تھا، یا آج کا کروڑ پتی فہد ملک؟ علیزہ کی آنکھیں نم ہو گئی۔ تب میں نے تمہیں انسان نہیں مانا اور اب خود کو بھی انسان نہیں مانتی۔ اگلے چند دنوں میں علیزہ نے خود کو بالکل بدل لیا۔ وہ کسی پر ہنستی نہیں تھی، کسی کی غربت جہالت پر طنز نہیں کرتی تھی۔ وہ بغیر میک اپ کے یونیورسٹی آتی، کینٹین میں سب کے ساتھ لائن میں کھڑی ہو کر کھانا لیتی، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اب وہ کسی کو اس کی حالت سے نہیں بلکہ باتوں سے پرکھتی تھی۔ وہ کئی بار فہد سے معافی مانگنے گئی، لیکن ہر بار ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب ملا، کوئی بات نہیں۔ لیکن اس مسکراہٹ میں اب فاصلے تھے۔ ایک دن کینٹین میں علیزہ اکیلی بیٹھی تھی کہ فہد اس کے پاس آیا اور بولا، تم نے خود کو بدل لیا ہے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ علیزہ نے اس کی طرف دیکھا، مجھے پتا ہے میں تمہارے قابل کبھی نہیں تھی، لیکن کیا میں انسان بننے کے قابل بھی نہیں ہوں؟ فہد چند لمحے خاموش رہا، پھر بولا، انسان بننے کے لیے صرف معافی مانگنا کافی نہیں ہوتا، اس معافی کو جینا پڑتا ہے، اور تم وہ کر رہی ہو۔ علیزہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، وہ کچھ نہ بول سکی۔ اس دن پہلی بار علیزہ کو سمجھ آیا کہ اصل معافی الفاظ سے نہیں بلکہ بدلاؤ سے ملتی ہے، اور عزت پیسے سے نہیں انسانیت سے ملتی ہے۔ وقت گزرتا گیا، یونیورسٹی میں اب علیزہ وہ نہیں رہی تھی جو سب پر ہنستی تھی، غرور میں ڈوبی رہتی تھی اور پیسے کو ہی خدا سمجھتی تھی۔ اب وہ خاموش رہتی تھی، سب سے نرمی سے بات کرتی تھی، مگر کچھ چیزیں آسانی سے نہیں بدلتی۔ وہی لڑکے اور لڑکیاں جو پہلے علیزہ کی چاپلوسی کرتے تھے اب اس پر طنز کرنے لگے۔ اب کیوں اتنی معصوم بن رہی ہے؟ لگتا ہے کروڑ پتی لڑکے کے عشق میں آ گئی ہے، ڈرامہ کر رہی ہے۔ یہ سب معافی کا کھیل ہے۔ علیزہ ہر طنز چپ چاپ سہتی ہے، کبھی اکیلے میں بیٹھ کر روتی، کبھی آئینے میں دیکھتی اور کہتی، شاید یہ وہ سزا ہے جو مجھے ملنی چاہیے۔ میں نے وقت پر کسی کی عزت نہیں کی اور اب خود ذلت سہنا سیکھ رہی ہوں۔ لیکن جو چیز اسے سب سے زیادہ توڑ رہی تھی وہ تھی فہد کی خاموشی۔ وہ ابھی اسے بات کرتا تھا مگر پہلے جیسی گہرائی نہیں رہی تھی۔ بات چیت محدود تھی، چند الفاظ، چند جملے اور پھر فاصلے۔ علیزہ چاہتی تھی کہ وہ ایک دن اسے ویسے ہی دیکھے جیسے وہ پہلے کبھی دکھا کرتا تھا، بغیر نفرت کے، بغیر حساب کے۔ یونیورسٹی میں ایک دن اینول کلچرل ڈے کی خبر دی گئی، سب اسٹوڈنٹس کو مختلف ٹیموں میں بانٹا گیا۔ قسمت سے علیزہ اور فہد ایک ہی گروپ میں آ گئے۔ اب انہیں روز ریہرسل میں ملنا پڑتا۔ علیزہ اپنے کام پورے دل سے کرتی تھی، دیر رات تک تیاری کرتی، اسٹیج پر صفائی کرتی، پوسٹر لگاتی۔ علیزہ وہ ہر کام کرتی جو پہلے حقیر سمجھتی تھی، اور فہد یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، بغیر کچھ کہے بس دیکھتا رہتا تھا۔ ہر دن اس کی آنکھوں میں ایک نئی علیزہ نظر آتی، تھکی ہوئی مگر سچی، ٹوٹی ہوئی مگر مضبوط، شرمندہ مگر ایماندار۔ ایک رات جب سب گروپ ممبرز تھک کر جا چکے تھے تو علیزہ بھی اسٹیج پر پوسٹر بنا رہی تھی۔ فہد نے اس کے پاس آ کر پانی کی بوتل رکھی اور پہلی بار نرمی سے بولا، اتنا خود کو کیوں سزا دے رہی ہو علیزہ؟ علیزہ نے سر اٹھایا، اس کی آنکھوں میں آنسو جھلک رہے تھے، کیونکہ مجھے اپنی زندگی میں پہلی بار خود سے ڈر لگنے لگا ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ کہیں میں پھر وہی نہ بن جاؤں۔ فہد خاموشی سے اس کے پاس بیٹھ گیا، دونوں کے بیچ لمبا سناٹا چھا گیا۔ پھر علیزہ بولی، میں یہ نہیں کہتی کہ مجھے معاف کر دو، میں بس چاہتی ہوں کہ ایک دن جب تم پیچھے مڑ کر دیکھو تو یہ نہ کہو کہ میری موجودگی نے تمہاری زندگی کا وہ حصہ گندہ کیا تھا۔ فہد نے اس کی طرف غور سے دیکھا۔ اب وہ علیزہ نہیں تھی جو اس نے پہلی بار کلاس میں دیکھی تھی۔ تمہارے غرور نے مجھے توڑا نہیں تھا، لیکن تمہارا یہ بدلا ہوا روپ مجھے اندر تک چھو گیا ہے۔ علیزہ کی آنکھیں بھر آئیں، تو کیا اس کا مطلب ہے کہ تم مجھے ایک موقع دو؟ فہد نے گہری سانس لی، پھر مسکرایا۔ کسی انسان کو معاف کرنا آسان نہیں ہوتا، لیکن جب وہ انسان خود کو بدل لے تو اسے معاف نہ کرنا خود کو سزا دینے کے برابر ہوتا ہے۔ علیزہ نے آہستہ سے کہا، میں کوئی رشتہ نہیں مانگ رہی، صرف وہ عزت مانگ رہی جو میں نے کبھی دی ہی نہیں تھی۔ فہد نے اس کی طرف ہاتھ بڑھائے اور کہا، آج سے ہم دوبارہ شروع کرتے ہیں، اس بار بغیر غرور کے، بغیر حساب کتاب کے، بس ایک انسان کی طرح دوسرے انسان کے ساتھ۔ علیزہ نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس بار اس کا چہرہ جھکا ہوا نہیں تھا بلکہ وہ مسکرا رہی تھی، سچائی اور نرمی کے ساتھ۔ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس حیران تھے۔ فہد جو کبھی کسی کو اپنے قریب نہیں آنے دیتا تھا اب وہ اسی علیزہ کے ساتھ بیٹھتا تھا، بات کرتا تھا اور کبھی کبھار ہلکا سا ہنستا بھی تھا۔ یونیورسٹی میں سرگوشیاں شروع ہو گئیں، ارے یہ تو کروڑ پتی لڑکا ہے، اسی لیے علیزہ اس کے پیچھے پڑ رہی ہے۔ علیزہ کی چالاکی دیکھو، پہلے طنز مارتی تھی، اب نخرے دکھا رہی ہے۔ یہ سب ایک پلان ہے تاکہ شادی کے بعد اس کا باپ کا بزنس سنبھال لے۔ یہ باتیں اب علیزہ کے کانوں تک نہیں بلکہ اس کے دل تک پہنچتی تھی۔ ایک دن کینٹین میں کسی نے زور سے طنز کیا، علیزہ آج کل تو بیکاریوں میں بھی دل لگانے لگی ہے کیا؟ سناٹا چھا گیا۔ علیزہ اٹھی اور اس لڑکے کی آنکھوں میں دیکھتی رہی، پھر ایک دم ٹھنڈے لہجے میں بولی، جب انسان کی سوچ اتنی چھوٹی ہو جائے کہ دل کا رشتہ پیسوں سے تولا جائے تب سمجھ لینا چاہیے کہ اصل غربت جیب میں نہیں دماغ میں ہوتی ہے۔ وہ مڑ گئی اور اسی وقت فہد دروازے پر کھڑا تھا۔ اس نے سب سن لیا تھا، اس کی آنکھوں میں کوئی رد عمل نہیں تھا، صرف ایک ٹھہری ہوئی خاموشی تھی۔ علیزہ اس کے پاس آئی اور بولی، فہد میں نے تمہیں ثابت کرنے کی کوشش کی کہ میں بدل گئی ہوں، لیکن لوگ اب بھی مجھے وہی دیکھنا چاہتے ہیں جو میں پہلے تھی۔ فہد نے کہا، علیزہ لوگ ہمیشہ تمہیں تمہارے گزرے ہوئے کل سے پرکھیں گے، لیکن تمہاری اصل پہچان تمہارا آج طے کرے گا۔ علیزہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے آہستہ سے پوچھا، تو کیا تم مجھے ابھی ایک موقع دو گے؟ فہد نے بہت آہستگی سے پھر اس کا ہاتھ تھاما اور کہنے لگا کہ میں تمہیں موقع نہیں دے رہا، میں تمہیں عزت واپس لوٹا رہا ہوں۔ کچھ دن بعد یونیورسٹی میں گریجویشن کی تقریب تھی۔ پورے کیمپس میں رونق تھی، ہر کوئی اپنی نئی زندگی کی طرف قدم بڑھا رہا تھا۔ اسٹیج پر ایوارڈز دینے کے بعد فہد نے مائک اٹھایا اور کہا کہ میں نے یہ یونیورسٹی صرف اس لیے جوائن کی تھی
क्योंकि मुझे सच्चे रिश्ते चाहिए थे जो मेरी पहचान से नहीं, मेरी इंसानियत से जुड़े हों। आज मुझे ये कहते हुए फ़ख्र महसूस हो रहा है कि मुझे वो रिश्ता मिल गया है। सब लोग सोच में पड़ गए कि किस रिश्ते की बात हो रही है। उसने कहा एक लड़की थी जिसने मेरी बेइज्जती की, मेरी हालत का मजाक उड़ाया और फिर उसी ने मुझे खुद से ज़्यादा समझा। उसने खुद को बदला और इंसानियत की मिसाल बन गई। वो मुड़ा और अपनी सीट पर बैठी अलीज़े की तरफ इशारा किया। पूरे हाल में तालियां बजने लगी। अलीज़े की आंखों से आंसू बहने लगे। पहली बार वो इज्जत जो उसने छीन ली थी उसे बगैर मांगे वापस मिली थी। तकरीब के बाद दोनों अकेले बैठे थे यूनिवर्सिटी की सीढ़ियों पर, वहीं जहाँ कभी अलीज़े ने फ़ाद की चप्पलों पर हंसते हुए कहा था, ये क्या पहन रखा है तुमने? अलीज़े ने आहिस्ता से कहा, कभी नहीं सोचा था कि मेरी ज़िंदगी का सबसे कीमती लम्हा इसी इंसान के साथ बैठ कर गुजरेगा जिसे मैंने सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दी थी। फ़ाद ने उसकी तरफ देखा और कहा, कभी नहीं सोचा था कि मेरी सबसे बड़ी जीत वो इंसान होगा जो पहले मेरी सबसे बड़ी हार बना था। अलीज़े ने मुस्कुरा कर पूछा, अब आगे क्या? फ़ाद ने कहा, अब आगे वो होगा जो इस बार पैसों पर नहीं भरोसे पर चलेगा। उसने अलीज़े की हथेली थाम ली, बग़ैर कैमरों के, बग़ैर तमाशे के, बग़ैर वादे के, बस एक भरोसे के साथ। उस दिन ना कोई इज़हार हुआ, ना शादी की बात, लेकिन कुछ ऐसा जुड़ गया जो हर रिश्ते से ऊपर था, इंसान से इंसान का रिश्ता। दोस्तों, तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये स्टोरी? कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं, और अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल शायान स्टोरीज़ को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं कल एक नई और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।